साहिबा, ये जो लॉन्ग मार्च है इमरान खान की, क्या आप समझती हैं कि ये एक सीरियस थ्रेट बन गई है PMLN की हुकूमत के लिए, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के लिए? उनके लिए एक प्रेशर है बहुत ज्यादा इसका? मोहित साहब, आप मेरे होस्ट हैं, आपका प्रोग्राम है, आपका जो दिल चाहे आप कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह की गुफ्तगू इस वक्त शेख रशीद साहब ने की है, मेरा ख्याल है आपको उनको स्नब करना चाहिए था। आपको उनको कहना चाहिए था ये बिल्कुल गलत बात वो कह रहे हैं। अगर वो हलफ आइन के हलफ की, उन्होंने जो कल हलफ लिया इमरान खान साहब ने आइन की ताबे होने का, तो ये गुफ्तगू करना कि आप प्रॉपर्टी को उठा देंगे, ट्रेलर हमें नहीं रोक सकेंगे, तो आप क्या कह रहे हैं? आप ये अग्रेशन बढ़ा रहे हैं इस मुल्क में। आप ये कह रहे हैं कि यू विल कट थ्रू एनीथिंग। सो ये लोगों को नुकसान पहुंचाना, अमलाक को नुकसान पहुंचाना, ये आपको आइन में नहीं नजर आता कि यू कैन डू दिस? ये गैर आईनी इक़दामात के लिए लोगों को पुश कर रहे हैं। आपको कम से कम ये तो कहना चाहिए था कि फिर आप ये कहिए ना कि आप आइन के खिलाफ जा रहे हैं। आप इस हुकूमत के चोर डाकुओं के खिलाफ नहीं, आप आइन के खिलाफ जा रहे हैं। तो कोई बात नहीं, ये कह दें, मगर आप एज एन एंकर उनको आपको याद दहानी करानी चाहिए। मेरा अंदाजा यह है मोहित साहब कि आपने आइन पढ़ा है, और अगर आपने नहीं पढ़ा तो मेरा ख्याल है आप पढ़ लीजिए। ये वाली शिक तो डेफिनेटली पढ़ लीजिए कि व्हाई इज एहतजाज अलाउड एंड हाउ इज इट अलाउड इन व्हाट सर्कमस्टेंसेस एंड व्हाट इट बाइंड्स यू बाय। इट डजंट अलाउ यू टू डिसमेंबर द कंट्री, टू ब्रेक द ट्रीज, टू बर्न ट्रीज। आप उनके ट्रेलर्स को हटा दें, आप नुकसान पहुंचाएं, आप अंदर आ जाएंगे। और आप अंदर आके क्या करेंगे? अगर आपके लोग और अवाम ही आपको प्राइम मिनिस्टर बना सकती तो आप ये 6 माह पहले कर चुके होते, आप 4 माह पहले कर चुके होते, आप 3 माह पहले कर चुके होते। उसी वक्त क्यों कर रहे हैं जब कोई अमेरिका का दौरा कर रहा है? उसी वक्त क्यों कर रहे हैं जब अमेरिका के ऊपर एक यू टर्न ले गए हैं? क्यों कर रहे हैं? आपको लगता है ये अवाम के सहारे आएंगे? ये कभी अवाम के सहारे आए हैं या इनमें आने की सक्कत है? ये इनकी गलत फहमी है और खुश फहमी है, और बहुत जल्द ही खत्म हो जाएगी। अभी सईद काजी साहब भी कह रहे थे वो रात को ख्वाबों में डराते हैं। वो तो जी रात की तो जरूरत ही नहीं है। खान साहब तो किसी वक्त भी माशाल्लाह सुबह फजर के वक्त भी डरा सकते हैं, बरकला सकते हैं, धमका सकते हैं, जोहर के टाइम भी कर सकते हैं, शाम में भी कर सकते हैं। उनके ऊपर कौन सी कदगन है? तो मेरा ये ख्याल है, और अतर काजी साहब कह रहे थे ये डर गए, खौफ आ रहा है इनको। डर क्या है? डर ये है कि मुल्क का नुकसान ना हो, इकोनॉमी डिस्टेबलाइज ना हो, अवाम को नुकसान ना पहुंचे, रस्ते ना बंद हो। ये है नुकसान जो इस वक्त हुकूमत सोच रही है। तो शर्म आनी चाहिए उन लोगों को, तजिया करने वालों को, जो ये कहते हैं कि इमरान शहबाज शरीफ बड़े परेशान है कि भाई परेशानी उनको अपने लिए, उनकी जात पे क्या फर्क पड़ता है? एक लंदन का टिकट कटा के जा नहीं सकते? आप लोग ये सोचिए, इस मुल्क की अब बात हो रही है, और तमाम लोग यहाँ PTI फैंस नहीं हैं, ठीक है? बहुत सारे और भी लोग हैं जिन्होंने अपने रिप्रेजेंटेटिव पार्लियामेंट में भेजे हुए हैं। माजरत के साथ शहबाज शरीफ साहब अपने लिए नहीं डर रहे, अतर काज़मी साहब भी चले गए हैं। अतर काज़मी साहब रिस्पॉन्ड करना चाह रहे, चूंकि आपने मसला ये डॉक्टर साहब, जाहिर है वो रिस्पॉन्ड ही करेंगे, मगर अगर वो रिस्पॉन्ड इस पे ना करें कि मैं खाबे लेती हूँ, अगर इससे दूर रहें। मैंने तो आज तक कभी किसी को किस तरह डायरेक्ट नहीं कहा कि मैं खुदा आपने यही कहा है, आप अपनी क्लिप निकाल के देखिए। ये कर रहा हूं कि यहाँ पे देखें मेजॉरिटी, मैंने नहीं समझ क्या नहीं की। अच्छा चलें ठीक है। मसला ये डॉक्टर साहब कि यहाँ पे सारे फैन नहीं है PTI के पाकिस्तान में, लेकिन यहाँ पे सारे 2 खानदानों के गुलाम भी नहीं हैं। यहाँ पे जहनी गुलाम जो नस्ल दर नस्ल हम 2 खानदानों को बचाने के लिए उसको जमहूरियत का नाम देते रहे। शेख रशीद साहब ने जो बातें की उस पर यकीनन एतराज़ किया जा सकता है। आइन और कानून के मुताबिक पुरअमन एहतजाज होना चाहिए, लेकिन जब इंटीरियर मिनिस्टर TV पे बैठ के कहे कि जहाँ पे 500 गोले मरवाने थे आंसू गैस के, मैंने अपनी आवाम पे 50 गोले एक्स्ट्रा मरवाए, और फिर वो हंसे, फिर वो कहे कि हमने डंडा तैयार करके रखा हुआ है। तो वहां जब ऐसा माहौल हो कि वो कहें कि इमरान खान के ट्रक के लिए 100 गोला मैंने एक्स्ट्रा रखा हुआ है, जिस मुल्क में वफाकी पुलिस ये ट्वीट करे, ये जमहूरी मुल्क है, कि हमने वो ड्रोन ले लिए हैं जो फजा से आंसू गैस के गोले फेंकेंगे जो फलस्तीनियों के खिलाफ इसराइल यूज करता है। तो सना बुच्चा साहिबा, मुझे लगता है कि वो स्कैंडिनेविया और नॉर्वे की सियासत के ऊपर तजिया कर रही थी। ये जमीनी हकायक हैं, जिस किस्म का रवैया हुकूमत का है, ऑपोजिशन का भी वैसा ही अनफॉर्चुनेट है। जहाँ टेयर गैस शेलिंग करके पेशावर में आज असातिज़ा पर अटैक किया है, माजरत के साथ असातिज़ा भी आज एहतजाज कर रहे थे, उन पर जो टेयर गैस शेलिंग की है, जो अवामी नुमाइंदों को बुला रहे हैं, ह्यूमन राइट्स को बता रहे हैं कि देखिए जी हमारे अवाम पर 25 को क्या हो गया। आज उन्होंने किस बुनियाद पर टेयर गैस शेलिंग की है पेशावर में असातिज़ा के खिलाफ? किस लिए की है? लाठियां क्यों मारी है उनको? ये है पूरा मन एहतजाज के साथ जो आप करते हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा क्या एग्जाम्पल सेट कर रहा है माजरत के साथ? बड़ी टेयर गैस शेलिंग की आपको तकलीफ हो रही है, तो आपकी जब अपनी हुकूमत पेशावर में कर रही है, KPK में, KP में, आज मुझे बताएं जो लोग वापस जख्मी हुए हैं, जो हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा है। वायलेंट सियासी
ٹھیک ہے، میں آپ کلیئرلی سمجھتی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب تحریک بڑی دیر سے انصاف خاموش ایک تشدد پسند وائلنٹ تحریک ہے، جس طرح سے ٹی ایل پی کے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں. صحیح کہ ایسا پہلا کوشچن میرا یہ کہ کیا جس طرح سے ثنا بچہ صاحبہ ڈسکرائب کر رہی ہیں، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف اسی طرح سے ایک وائلنٹ سیکٹیرین مذہبی قسم کی آرگنائزیشن ہے جس طرح سے ٹی ایل پی اور مذہبی جماعتیں پاکستان کی تاریخ میں رہیں؟ میں دو باتیں کروں گا، مجھے ٹائم دیجیے گا. بڑی باتیں میں نے بڑا خطبہ سنا ہے. میرے خیال میں شرم ان تجزیہ نگاروں کو آنی چاہیے جو ایک اشتہاری کو سپورٹ کرتے ہیں، جو آ کے حلف اٹھاتا ہے، عدالت میں بعد میں جاتا ہے. بالکل ثنا بچہ صاحبہ نے ٹھیک کہا کہ یہ 6 مہینوں میں نہیں ہوا، یہ 1977 سے لکویڈیشن شروع ہوئی ہے اس ملک کی معیشت کی، جس میں مسلم لیگ نون نے 100 سے زیادہ یونٹ بیچے، وہاں ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن گئیں. یہ لکویڈیٹرز ہیں. شرم ان کو آنی چاہیے جو اس ملک کے آئین کا مذاق اڑاتے ہیں، کنوکشن میں ہوتے ہیں، اور پھر انہی جن اداروں کی ملی بھگت سے یہ اقتدار میں آتے ہیں انہی کو گالیاں دیتے ہیں، اور ان کو سپورٹ کرنے والے تجزیہ نگاروں کو شرم آنی چاہیے. میں عمران خان کو زندگی بھر ووٹ نہیں دوں گا، میں نہیں سمجھتا اس کے پاس اس ملک کے مسائل کا حل ہے، لیکن عمران ان کے سامنے فرشتہ لگتا ہے. جس طریقے سے انہوں نے لکویڈیٹ کر دیا اس کا، اور انہوں نے انتہائی، میرے 35-40 سال میں دیکھا ہے انہوں نے اس ملک کی سیاست اور صحافت کو کیسے گندا کیا ہے، کیسے لفافہ گھسا ہے. میں جنگ اخبار میں تھا اس وقت، میں جانتا ہوں یہ جو 33 نمبر ویگن سے 8 کروڑ کی گاڑی پہ یہ کیسے پہنچے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انڈر ورلڈ کو اپر ورلڈ بنا دیا. شرم انہیں آنی چاہیے جو انہیں سپورٹ کرتے ہیں. اور ان کو بھی میں عمران خان کے سامنے کہہ چکا ہوں بیٹھ کے 3 دفعہ کہ یو ڈونٹ ہیو اینی سولوشن، آپ نیو لبرل کیپیٹلزم کے تحت کچھ نہیں کر سکتے. ایک اور بات یار، 1977 سے تم نے 22 پروگرام لیے اس کے IMF کے، اور 150 بلین کا آلموسٹ قرضہ چڑھوایا. انڈیا $560 بلین کے اس کے فارن ایکسچینج ریزرو میں. شرم سے ڈوب مرو. اس ملک کے فارن ایکسچینج ریزرو دیکھو اور پھر ان کے اثاثے دیکھو، ان کے کتنے ہیں. تو میرے خیال میں وی شوڈ بی ویری کیئرفل وائل یوزنگ ورڈز کہ کسی کو کیا کرنا چاہیے. ایک تہذیب کے دائرے میں ہمیں رہنا چاہیے. میں نہیں سمجھتا کہ مسلم لیگ نون، PTI یا پیپلز پارٹی کے پاس اس ملک کے مسائل کا حل ہے. یہاں کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جو پسے ہوئے 70-80% عوام کی. ایک بندہ اسمبلی میں ایسا نہیں ہے جو کلرکس کو ریپرزینٹ کرتا ہو، محنت کشوں کو ریپرزینٹ کرتا ہو، کسانوں کو ریپرزینٹ کرتا ہو. سارے کا سارا کیپچر ہوا ہے، اور ان کے دور میں ہوا ہے. 77 کے مارشل لا کے بعد یہ ساری واردات ہوئی ہے. ان کی میڈیا میں مجھے ان لوگوں کے نام آتے ہیں جن کی ڈیوٹیاں لگی تھی کہ ان کے میڈیا میں، ان کو شرم آنی چاہیے جنہوں نے یہ جعلی، ان پڑھ، نالائق، حریص لوگوں کو ان کی شخصیات کو تعمیر کر کے ہمارے اوپر مسلط کیا اور اس ملک کے عوام کو کچل کے رکھ دیا. تو اس لیے میرے خیال میں بالکل ثنا بچہ ٹھیک کہتی ہیں، یہ 6 مہینوں میں نہیں ہوا. اور میں یہ بھی ان سے ایگری کرتا ہوں کہ اگر عمران ہوتا تو یہی ہوتا. اور میں یہ بھی ان سے ایگری کرتا ہوں کہ اگر یہ 1.5 سال عمران کو مل جاتا تو وہ اتنا بڑا ہوا نہ بنتا. بن گیا ہے، مان لیں. اور اس کو ختم کرنے کا صرف ایک طریقہ ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ ڈیلیور کریں. ڈیلیور آپ کر نہیں سکتے، آپ اپنے بچوں کو یہ ڈیلیور کریں گے، آپ کے اثاثے ہوں گے دنیا کے ہر بڑے دارالخلافہ میں. تو یہ مسئلہ ہے بہت. اور عوام، اور میں ایک اور آخری بات ختم کرتا ہوں. عمران خان تحریک بنائے نہ بنائے، تحریک بن رہی ہے، نیچے سے آ رہی ہے. یہ جو اینگر ہے جس کو عمران نے فی الحال کیش کروایا ہے، عمران کی تحریک کو کٹ کراس کر دے گی.